बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरआन वअल्लमह। तुम में से बेहतरीन वो है जो ख़ुद कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। The best amongst you are those who learn and teach Quran. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम लेसन नंबर 16 स्टार्ट कर रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाफ अलिफ फतहा क़ाफ। ज़बर को हम फतहा भी कहते हैं। हमने यहाँ पर क़ाफ को इसलिए खींच कर पढ़ा क्योंकि क़ाफ के बाद अलिफ है। सो यहाँ पर अलिफ मद्दा हो रहा है। जब आप देखें अलिफ है और अलिफ से जो पहला लेटर है, जैसे यहाँ पर क़ाफ है और उसके ऊपर फतहा यानी ज़बर हो, तो हम उसको स्ट्रेच करके पढ़ेंगे अप टू वन अलिफ। क़ लाम फतहा ला क़ाला। So we have to stretch first part qa and then la. We don't have to stretch the la because lam has just fatha. Okay? जब भी आपको कोई लेटर नजर आए उसके ऊपर फतहा कसरा दम्मा हो यानी जबर जेर पेश हो, सो उसको हमें खींच कर नहीं पढ़ना होता है। क़ाला सौद कसरा स्वी। सौद जो है मुस्तालिया लेटर है, बोल्ड लेटर है, इसलिए हम इसको थिकर टोन में प्रोनाउंस करेंगे। सुई साउंड इज सुई, कसरा को हम जेर भी कहते हैं। सौद कसरा सुई, रो अलिफ फतहा रो, सुई रो। अब रो जो है उसको पुर पढ़ते हैं। रॉ के बाद अलिफ है। जैसे मैंने आपको बताया, जब भी आपको अलिफ का साइन नजर आए, बिफोर द अलिफ आपको कोई लेटर जो नजर आ रहा है, जैसे यहाँ रॉ है, रॉ के ऊपर फतहा यानी जबर है, तो यहाँ पर भी क्या होगा, इट बिकम्स अ अलिफ मद्दा। So we have to stretch this part. Siro, ro, to, fatha, to. Siro, to. तो भी मुस्ताइल लेटर है, इसलिए इसको थिकर टोन में प्रोनाउंस करेंगे। तो सीन कसरा सी, रो अलिफ फतहा रो, अगेन अलिफ मद्दा। सिरो जीम फतहतैन जन, सिरोजन सिरोजन। काफ अलिफ फतहा का, यहाँ पर अगेन अलिफ मद्दा। अलिफ से पहले काफ है, काफ के ऊपर जबर यानी फतहा है, इसलिए यहाँ पर अलिफ मद्दा हो रहा है। मद्दास लेटर 3 होते हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा एंड या मद्दा। हमें मद्दास लेटर को स्ट्रेच करके पढ़ना होता है। वी शुड हैव टू रीड बाय स्ट्रेचिंग देम अप टू वन अलिफ। का नून फतहाना, काना काना काना। अब आप देख रहे हैं मद्दास लेटर की प्रोनाउंसिएशन कैसे हो रही है। अब मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहें। मीम अलिफ फतहा मा, लाम फतहतैन लन, मालन मालन। अगेन अलिफ मद्दा मालन मालन। मीम फतहा मा, फा अलिफ फतहा फा, मफा। अगेन अलिफ मद्दा मफा। ज़ा फतहतैन जन, डबल जबर को फतहतैन भी कहते हैं। ज़ा फतहतैन जन, मफाजन मफाजन। यहाँ पर आगे ज़ा के बाद अलिफ है, यहाँ पर अलिफ एक्स्ट्रा अलिफ है, एडिशनल अलिफ है। इट्स लाइक साइलेंट लेटर है, सो वी शुड हैव टू इग्नोर इट। मफाजन। थो अलिफ फतहा थो, बोल्ड लेटर आ गया, मुस्तालिया लेटर आ गया। सो साउंड क्या होगा, थो। मुंह खोल कर पढ़ेंगे। थो लाम कसरा ली, थोली बा दम्मा बू, थोलिबू थोलिबू थोलिबू।
تا الف فتحة تا، با واو ضمہ بو، تابو تابو. اب یہاں پر الف ہے، الف سے پہلے تا لیٹر ہے، تا کے اوپر زبر یعنی فتحہ ہے. سو ہیئر از الف مدہ، اس لیے ہمیں اس کو کھینچ کے پڑھنا ہے تا. اینڈ دین بو کو ہم اس لیے کھینچ کے پڑھ رہے ہیں، واو ساکن ہے، واو ساکن واو کے اوپر جزم یعنی سکون سائن ہے، واو ساکن ہے، واو ساکن سے جو پریویس لیٹر جیسے یہاں پر با ہے، با کے اوپر دمہ یعنی پیش ہو. اگر آپ کو اس طرح نظر آئے تو وہاں پر ہمیں واو مدہ ہوتا ہے. یعنی میں نے آپ کو پہلے بتایا مداس لیٹر 3 ہوتے ہیں، الف مدہ، واو مدہ اینڈ یا مدہ. ہمیں انہیں اسٹریچ کر کے پڑھنا ہوتا ہے اپ ٹو 1 الف. تابو تابو. خو الف فتحہ خو، خو جو ہے وہ بھی مستعلیہ لیٹر ہے، مستعلیہ لیٹر 7 یعنی 7 ہوتے ہیں. خو صاد دود تھو ظا غین قاف. یہ جو مستعلیہ لیٹرز ہوتے ہیں ان کو ہم بولڈ لیٹر بھی کہتے ہیں. بس ان کو یہ یاد رکھیے گا، یہ اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ ان کو ہمیشہ پوری یعنی موٹا کر کے پڑھنا ہوتا ہے، تھکر ٹون میں پروناؤنس کرنا ہوتا ہے. خو، اب یہاں پر بھی الف مدہ، خو لام کسرہ لی، خولی دال فتحتین دن، خالیدن خالیدن. عین الف فتحہ آ. Ain comes from the middle part of the throat. Sound is a. Again میں نے اس کو اس لیے کھینچ کر پڑھا کیونکہ الف ہے، گرین کلر میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا الف. الف سے پہلے لیٹر عین ہے، عین کے اوپر فتحہ یعنی زبر ہے، اس لیے ہمیں اس کو اسٹریچ کر کے پڑھنا ہے because here is الف مدہ. آ با کسرہ بی، آ بی. دال دمتین دن، دمتین ہم ڈبل پیش کو کہتے ہیں، دال دمتین دن. عابدن عابدن. غین الف فتحہ غو، سین کسرہ سی غوسی، قاف کسرتین قن غاسقن غاسقن. غین مستعلیہ لیٹر، بولڈ لیٹر، اس لیے اس کو تھکر ٹون میں پروناؤنس کیا. غو یہاں پر کیا ہو رہا ہے، الف مدہ ہو رہا ہے، اس لیے ہم اسے اسٹریچ کر رہے ہیں. غو سی قن، قاف یہاں پر مستعلیہ لیٹر، تھک قاف بولڈ لیٹر، اس لیے ہم اسے تھکر ٹون میں پروناؤنس کرنا ہے. ساؤنڈ از غاسقن غاسقن. تھو فتحہ تھو، عین الف فتحہ آ، طعا. میم کسرتین من، طعامن طعامن طعامن. آئیے اپنے لیسن کا ریویو کر لیتے ہیں. قال صغات صغاجن، كان مالا مفازا، طالب تابو، خالدا عابد، غاسق طعام. میں امید کرتی ہوں آپ نے میرے ساتھ لیسن کی پریکٹس کی ہوگی. خود بھی قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھیں، اپنے بچوں کو بھی قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھائیں. اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو صحیح معنی سے پڑھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے. آمین. جزاک اللہ. مع السلام.